اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی یا ربی علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم وعجل لولیک الفرج یا کریم واجعل فرجنا بفرجہ یا ارحم الراحمین رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر آمین یا رب العالمین۔ عزیزان گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم کلام کے سلسلے میں یعنی عقائد کے سلسلے میں، کلام یعنی عقائد کے سلسلے میں ہم پھر ایک بار ابھی نیڈز کی مباحث میں لگے ہوئے ہیں۔ کلام، نیڈز، میں اب تک ہم نے فزیکل یا فزیولوجیکل نیڈز کے بارے میں بات کی، پھر ہم نے سیفٹی نیڈز کے بارے میں بات کی، پھر سوشل نیڈز کے بارے میں بات کی۔ 3 کلاسز آف نیڈز ختم ہو گئے۔ چوتھی کلاس آف نیڈز، اس کو اسٹیم نیڈز کہتے ہیں۔ اسٹیم یعنی ریسپیکٹ، عزت والی نیڈز۔ کل ہم نے تھوڑا اس کا انٹروڈکشن، اس بات کو انٹروڈیوس کیا تھا، متعارف کیا تھا، یہ کہہ کے کہ یا تو اوروں کی طرف سے ایک شخص کی عزت ہونی چاہیے، یا پھر اپنی طرف سے اپنے بارے میں عزت کا خیال ہونا چاہیے، اور جب عزت کریں گے تو اسے عزت کہتے ہیں، لیکن خود جب اپنے بارے میں عزت کی بات ہو رہی ہو تو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے عزت نفس کہتے ہیں، یعنی اپنے نفس کے بارے میں عزت، اپنے نفس کے بارے میں عزت، یعنی ریسپیکٹ فرام ادرس اینڈ ریسپیکٹ فرام ونز اون سیلف۔ خود اپنی طرف سے اپنے آپ کی عزت اور دوسروں کی طرف سے عزت۔ یہ نیڈز جو ہے یہ بہت ضروری ہے، انسان کے بیہیویئر پر یہ کافی اثر انداز ہوتے ہیں، انسان کے بیہیویئر پر، وتیرے پر، طور طریقے پر، سوچ وچار پر، ہر چیز پر۔ انسان جو کچھ کرتا ہے، ہر کام میں، ہر اس کے کرنے میں اس چیز کا اثر پڑتا ہے، اسٹیم نیڈز کا بہت اثر پڑتا ہے۔ جب ہم خالی عزت کی بات کرتے ہیں، ہمارا مطلب ہے ریسپیکٹ فرام ادرس، اور جب ہم عزت نفس کی بات کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے ریسپیکٹ فرام ونز اون سیلف، ونز اون سیلف۔ اوکے، کوئی پرابلم تو نہیں؟ جو ریسپیکٹ فرام ادرس ہے وہ کن چیزوں کو پنپنے کا موقع دیتا ہے؟ فیم، کوئی شخص فیمس بن جاتا ہے لوگوں کے اندر کیونکہ لوگ اس کی عزت کرتے ہیں، یہ ریسپیکٹ فرام ادرس، فیمس بنتا ہے۔ کون سی چیز ہے؟ فیمس بننے کی۔ دوسری چیز کیا ہے؟ وہ فیمس کیوں بنتا ہے؟ کیونکہ اس کی خصوصیتوں کو
लोग, हिंदी लफ्ज़ बहुत अच्छा है इसमें, मान्यता देते। लोग क्या देते हैं? मान्यता, यानी इसको मानते हैं, इसकी काबिलियतों को मानते हैं, इसकी सलाहियतों को मानते हैं, इसकी अच्छाइयों को मानते हैं, इस शख्स के अखलाक को मानते हैं, इस शख्स के तौर तरीक़े के हुस्न को मानते हैं, इसमें जो भी अच्छाइयाँ हैं उसको मान्यता देते हैं, मानते हैं। अंग्रेज़ी में हम कहेंगे रिकॉग्निशन, रिकॉग्नाइज करते हैं। कौन सी चीज़? एक फेम, दूसरी रिकॉग्निशन, और तीसरी जब ये आदमी फेमस बनता है, और फेमस इसलिए बनता है कि लोग उसकी सब अच्छाइयों को मानते हैं, और फिर सोसाइटी में उसका रुतबा बढ़ जाता है। तो तीसरी चीज़ स्टेटस, समझ गए? तीन चीज़ें, और तीनों चीज़ें नीड्स हैं। इंसान को ये तीनों चीज़ें चाहिए। अगर कामयाब ज़िंदगी गुजारनी है तो वो थोड़ी सी फेम भी हासिल करे, लोग उसको रिकॉग्नाइज भी करें, और एक स्टेटस भी उसको सोसाइटी के अंदर हासिल हो जाए। ये है रेस्पेक्ट फ्रॉम अदर्स, इज़्ज़त के बारे में ये तीन बातें। कौन सी तीन बातें? वो नटोरियस ना हो, बदनाम ना हो, बदनाम ना हो, बल्कि उसका अच्छा नाम हो, उसने अच्छा नाम कमाया हो। हम कहते हैं ना उसने बहुत नाम कमाया। मतलब क्या होता है? मतलब ये होता है कि लोग उसको रिकॉग्नाइज, उसकी अच्छाई को करने लगे, और फिर इसकी वजह से सोसाइटी के अंदर उसको एक रुतबा मिलता है, एक मुकाम मिलता है। हर कोई उसके बारे में एहतियात करता है बात करते हुए। एकदम से आएगा तो एकदम से उठेंगे, ऊपर की तरफ जगह छोड़ेंगे, सदारत की कुर्सी की तरफ या सदारत की जगह की तरफ। यही तो रिकॉग्निशन है, यही तो स्टेटस है। सोसाइटी में देखेंगे आप किसी आदमी को, एकदम से आप देखेंगे, एकदम से आप उछल जाएंगे, खुश हो जाएंगे, ये भी आया। ठीक है कि नहीं? आपके मुंह पे, आपके चेहरे पे एक शगुफ्तगी पैदा हो जाएगी। जैसे फूल खिलता है, आप भी किसी शख्स को देख के फूल की तरह खिल जाएंगे, शगुफ्तगी चेहरे पर आ जाएगी। क्यों आएगी आपके चेहरे पर शगुफ्तगी? क्योंकि आपके यहाँ उस शख्स का एक रुतबा है, एक मर्तबा है, एक इज़्ज़त है, एक ऊंचा मकाम है। समझ रहे कि नहीं? अब इसके मुकाबले में कोई और आदमी आएगा तो उर्दू में हम कहते हैं आप नाक भूं ऊपर को उठाएंगे, नाक भूं आप ऊपर को उठाएं। कश्मीरी में कहते हैं नास खसीजत हो तालबस पे बमन कारक से है, ये कथा और तफरीक तुलने, ये कुछ आप समझ रहे कि नहीं? यानी आपके मन में वो आदमी बहाएगा नहीं, उसका कोई मकाम नहीं है। फेमस के बजाय वो नटोरियस है, उसके ऐसे काम है कि वो बदनामी ज़माना है। चोरी भी, डकैती भी, गैबत भी, लड़ाई भी, झगड़ा भी, वो भी और ये भी, सब चीज़ें नेगेटिव हैं। तो लिहाजा नेगेटिव, और नेगेटिव होने की वजह से ये चीज़ें लोग उसको रिकॉग्नाइज नहीं करते। पहले वाले आदमी को रिकॉग्नाइज करते हैं, एतराफ़ करते हैं, मान्यता देते हैं उसकी अच्छाइयों को। लेकिन दूसरा वाला आदमी उसको देख के थोड़ी सी आप चैन बजबीन हो जाते हैं। फ़ारसी लफ्ज़ चैन बजबीन हो जाते हैं, यानी जो जबीन है उसमें थोड़ी सी वो आ जाती है, क्या कहते हैं उसे, एक वो होती है ना, वो लकीर जैसी, लकीर चढ़ जाती। आप यूँ करते हैं तो यहाँ लकीरें जमा हुई। क्यों? आप नापसंद किया, आपने उस शख्स का आना महफिल में नापसंद किया, आप चैन बजबीन हो गए। समझ रहे हैं? तो ये है फ़र्क। फेम के बजाय नटोरिटी, और रिकग्निशन के बजाय रिजेक्शन, दुत्कारते हैं आप ऐसे आदमी को। और स्टेटस तो है ही नहीं, मर्तबा तो उसे कोई है ही नहीं।
وہ ज़मीन पर है, ज़मीन से ऊपर उसका कोई मर्तबा नहीं, नीचे उसका कोई मकाम नहीं। और जब आता है वो इधर भी जाता है मुझे जगह मिलेगी, उधर भी जाता है मुझे जगह मिलेगी, इधर भी जाता है मुझे, ये एक घिसेटते हैं एक दूसरे के साथ, नज़दीक आते हैं इसको जगह अपने पास नहीं देंगे, और आखिर वो उसको कफश खाने के साथ में बैठना पड़ता है। कफश खाना समझते क्या होता है? ख़ुरबानन मंस ख़ुरबानन नक्श पे वहाँ भी हूँ बेचारिस, क्योंकि उसको कोई जगह पास में उसका बैठना ही पसंद नहीं करते। तो ये होती है रेस्पेक्ट फ्रॉम अदर्स। अब यहाँ आपको खुद समझ आएगा कि ऐसा शख्स जो है ये वाला पहले किस्म का, उसकी ज़िंदगी को कामयाब ज़िंदगी कहेंगे या नाकाम? कामयाब ज़िंदगी। कामयाब ज़िंदगी, हर किसी के मुंह पे बस उसी का नाम, हर कोई उसी के ही गुण गाता है, हर कोई उसकी तारीफ़ें करते थकता भी नहीं है, हर कोई उसकी इज़्ज़त करता है, हर कोई उसके लिए बहुत ऊंचा मर्तबा मानता है, देता है। तो लिहाजा उसकी ज़िंदगी को हम कामयाब ज़िंदगी कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन दूसरे किस्म का आदमी जो है उसकी ज़िंदगी को क्या कहिएगा? कामयाब या नाकामयाब? नाकाम ज़िंदगी। अगरचे वो बहैसियत चोर बहुत कामयाब चोर होगा बहैसियत चोर के वो बहुत कामयाब चोर होगा। वो एक झटके से किसी लोहे की चीज़ से बड़े बड़े ताले खोल सकता है, और जब अंदर जाता है चोरी करके निकलता है तो पुलिस आती है, अपनी तरफ से फिंगरप्रिंट्स लेते हैं, वो लेते हैं, लेकिन वो ऐसा माहिर है चोर कि वो पीछे नहीं छोड़ता है कोई निशान, आसार अपने पीछे नहीं छोड़ता है। तो वो बहुत ही कामयाब चोर है, लेकिन कामयाब इंसान नहीं कहलाया जा सकता। आजकल कुछ लोग ऐसे होते हैं वो अपनी बॉडी बिल्ड करते हैं, और बॉडी बिल्ड करके क्या कहना चाहते हैं समझाइए, मान लिया कि एक भैंसे के मुकाबले में ये आदमी ज़्यादा ताकतवर होगा, या एक शेर के मुकाबले में, समझ रहे कि नहीं। लेकिन क्या इसे कामयाब इंसान कहेंगे? इसको कामयाब इंसान नहीं कह सकते। कुछ रेसलर्स हैं, बहुत मशहूर है अपने फ़न में, रेसलिंग में, ठीक है कि नहीं, मशहूर हैं, लेकिन किस चीज़ में? एक मखसूस काम के अंदर। बहैसियत इंसान उसको कामयाब इंसान नहीं कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कामयाब रेसलर, कामयाब चोर, कामयाब झगड़ालू। यहाँ कुछ लोग हमारे यहाँ रहते थे, वो 2 या 4 बातों से आपको चुप कराते थे, 2 या 4 बातें, और अपनी ये थोड़ी सी टेढ़ी और ऐसे गज़बनाक नजरिया आप एकदम से चुप करते थे, मरूब हो जाते थे, उसके सामने आप कुछ बोल भी नहीं सकते थे। यानी वो कामयाब झगड़ालू हैं, कामयाब गुस्सेले हैं, लेकिन क्या उनको कामयाब इंसान कहा जा सकता है? नहीं कहा जा सकता। क्यों? आपको मैं एक मिसाल देता हूँ। एक डिप्टी कमिश्नर होता है, एक तहसीलदार होता है, या एक थानेदार होता है, स्टेशन हाउस ऑफिसर। अब जब वो बाज़ार से चलते हैं, तीनों मिसाल के तौर पर अलग अलग, तो सभी उनकी एकदम से सलाम भी करेंगे ना, अस्सलाम वालेकुम जनाब, बल्कि झुक के करेंगे, अस्सलाम वालेकुम जनाब, लेकिन ऐसे कहेंगे मुझे देखे। और जब उधर को चलता है ना वो आदमी, या एक ही रिटायर होता है या इसी वक्त उधर को किसी और तरफ चलता है, तो ये आदमी जिसे अस्सलाम वालेकुम जनाब कहा, तो ये अपने जो वहाँ लोग होंगे वो कहेंगे थानेदार बेचारा आ गया, थानेदारी दिखाने आ गया, ये डिप्टी कमिश्नर कमिश्नरी दिखाने आ गया, ये तहसीलदार तहसीलदारी दिखाने आ गया, मेरी तो एक आँख भी नहीं बाता है। आपको ये कहता है, सभी तो बेवकूफ़ नहीं होते ना, कोई कहता है भाई आपने तो अभी सलाम किया, आप तो थोड़ा झुक के उसको सलाम की, ये क्या बात है? कहते हैं अपने आप को बचाना है भाई, ये थोड़े दिल से थी, ये ज़ुबान से थी, ये सलाम मेरा जो था ये ज़ुबान से था, ये दिल से तो नहीं था। यानी इज़्ज़त असली नहीं थी, दिखावे की थी। एक होता है दिल से, एक होता है दिखावे की। जब आप दिल से नमाज़ पढ़ेंगे कबूल हो जाएगी, जब आप दिखावे की पढ़ेंगे तो वो रिया की नमाज होगी, और अल्लाह उस नमाज को वापस आपके ऊपर थोप लेगा। बात समझ आ गई?
تو اس آدمی کو ہم کامیاب انسان نہیں کہہ سکتے ہیں جس کو بظاہر لوگ ظاہری عزت کرتے ہوں، اصلی عزت نہیں کرتے ہوں. تو یہ تھی ریکگنیشن فرام ادرس. اب ایک سوال، کیونکہ مجھے لگتا ہے دوسرے پر ہم آج نہیں آ سکتے ہیں، اس لیے یہاں ایک سوال اٹھایا جائے گا، اور وہ سوال اس کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے. دیکھیے، عزت اور بے عزتی، فیم اور نٹوریٹی، ریکگنیشن اور ریجیکشن، سٹیٹس اور نو سٹیٹس، ان چیزوں سے زندگی میں اثر پڑتا ہے کہ نہیں پڑتا؟ زندگی میں اثر پڑتا ہے. لیکن اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ انسان کے اندر یہ خاصیتیں، عزت کے بارے میں یہ خاصیتیں، یہ چیزیں حاصل کرنے کی یا یہ چیزیں گنوانے کی؟ کچھ لوگ اپنی عزت خود ہی گنواتے ہیں، ہے نا؟ حالانکہ کوئی نہیں چاہے گا میری بے عزتی ہو، لیکن انہیں کچھ باتیں ہوتی ہیں جن کی وجہ سے وہ اپنی عزت خود ہی گنوا دیتے. اب یہ چیز ہم سوال اٹھائیں گے، یہ کس وجہ سے، کیسے، کہاں سے، اس کی وجہ کیا ہے، اس کا انداز کیا ہے، یہ کیوں کر ہے؟ کیا یہ مادے کی وجہ سے ہے؟ کیا یہ باڈی بلڈ اپ کی وجہ سے؟ کیا یہ کسی اور وجہ سے؟ کس وجہ سے؟ اگر مادے کی وجہ سے ہے تو مادہ پرست ٹھیک ہے. اگر فطرت کی وجہ سے ہے تو ایک ہی چیز، فطرت آپ کے اندر ایسی چیز رکھی کہ آپ نے عزت کمایا دنیا میں، اور دوسرے شخص میں ایسی چیز رکھی کہ اس نے وہ عزت گنوا دی. تو ایک ہی چیز کیسے دو چیزیں دو آدمیوں میں پیدا کر سکتی؟ ٹھیک ہے کہ نہیں؟ لہذا نتیجہ کیا نکلے گا ہمارے پاس نتیجہ یہ نکلے گا کہ نہ مادے کا کارنامہ ہے، یہ فرق، یہ تفاوت دو طرح کے آدمیوں کے اندر، نہ مادے کا کارنامہ ہو سکتا ہے اور نہ فطرت کی کارستانی ہو سکتی، کیونکہ عقل قبول نہیں کرتی ہے کہ فطرت کی کارستانی ہوگی یا یہ مادے کا کارنامہ ہوگا. یہ عقل قبول نہیں کرتی. پھر کس چیز کی وجہ سے ہوگا؟ کوئی ہستی، پھر ہم کہیں گے کوئی ہستی ہوگی، کوئی ہستی ہے جس کا فرمان قبول کر کے ایک آدمی اس کی فرمان برداری کرتا ہے اور عزت کما لیتا ہے، اور دوسرا آدمی اس کی فرمان برداری نہیں کرتا ہے اور نتیجے کے طور پر اپنی عزت گنوا دیتا ہے. سمجھ گئے یا نہیں سمجھ گئے؟ بالکل سمپل، اسٹریٹ لائن والی پرپوزیشن، اسٹریٹ لائن، نہ دائیں نہ بائیں، ایک ہی نتیجہ. اور نتیجہ کیا؟ ایک ہستی، اس کے فرمان، اس فرمان پر آپ عمل کریں گے، ان فرمانوں پر آپ عمل کریں گے، عزت کمائیں گے. ان کے فرمانوں پر، اس ہستی کے فرمانوں پر، اس کے اوامر و نواہی کا خیال نہیں رکھیں گے تو عزت رہی سے ہی ہوگی، وہ بھی گنوا دے گی. سمپل، لائک اے جیومیٹریکل پروپوزیشن. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ کوئی دائیں نہیں جانا، کوئی بائیں نہیں جانا، سیدھے نتیجہ نکلتا ہے. لیکن مادے کے چکر میں پڑیں گے، فطرت کے چکر میں پڑیں گے، آپ کو سوال کا جواب نہیں ملے گا. سوال کا جواب آپ کو نہیں ملے گا. کوئی شخص آئے گا، وہ کہے گا یہ مادے کا کام ہے. بھائی، آپ کا مادہ ہی ایسا ہے. آپ کی باڈی میں جو کچھ ہے کنسٹرکشن، جس قسم کے خلیے ہے، جس قسم کا برین ہے، جس قسم کا دل ہے، تو اس کی وجہ سے یہ سب ہو گیا. دوسرا کہے گا آپ کے نیچر میں ہے عزت کمانا اور اس کے نیچر میں ہے عزت گنوانا. لیکن آپ بتائیے، دیانتداری سے کے ساتھ جواب دیجئے، کیا یہ بات گلے اترتی ہے؟ نہیں اترتی. اس لیے ہمارا نتیجہ پھر وہی ہے کہ ایک ہستی ہے، اس دنیا پر حاکم ہے، اس دنیا پر حاکم ہو کے اپنا قانون چلاتی ہے، اور اس قانون کی جو تابع داری کرتا ہے عزت کماتا ہے، اور جو اس تابع داری، اس قانون کی تابع داری نہیں کرتا ہے، روگردانی کرتا ہے، تو عزت نہیں کماتا بلکہ اپنی عزت گنواتا ہے. خدا کرے آپ اپنی زندگی میں عزت کمائے اور بے عزتی کی طرف نہ پھڑکے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.